बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। जनाब, मैं आपको कहता रहा हूं कि असेंबली टूटेगी, फिर बहुत कुछ बदल जाएगा। बहुत कुछ बदलता हुआ नजर आ रहा है। सिंध में पीपल्स पार्टी पे हाथ डाला जा रहा है, पंजाब में तैयारी शुरू हो रही है। राना सनाउल्लाह बैठ के टीवी के ऊपर कह रहे हैं, जनाब ऐसी चीजें तो पहले भी होती रही हैं, 76 साल से कोई फर्क नहीं पड़ा। असल खबर अब क्या है? असल खबर वही है, चिराग सबके बुझेंगे, हवा किसी की नहीं है। लेकिन असल खबर यह है, वो जो इमरान खान को गिरा के अपना मुस्तकबिल उसके बीच में से देख रहे थे, वो इमरान खान के वकील बनते हुए नजर आ रहे हैं। वो जो कहते थे कि इमरान खान के ऊपर कांटा लग गया है, जो कहते थे कि इमरान खान का कोई मुस्तकबिल नहीं है, पाकिस्तान के लोगों ने उसको मुस्तरद कर दिया, वो कहते हुए नजर आ रहे हैं इमरान खान हमें कबूल है। और इस बात का उन्हें अंदाजा है कि ये वो कबूलियत नहीं बख्श रहे, ये पाकिस्तान की अवाम की फतह है, पाकिस्तान की अवाम की जीत है। किस तरीके से मैं आपको ये बताना चाहता हूं। अब चूंकि ये था कि कांटा लग जाएगा, इमरान खान जो है वो निकल जाएंगे, तो जनाब फिर तो सत्ते खैर है ना, फिर तो अवाम हमारे नारे लगाएगी, आई आई मरियम, आई आई बिलावल, इस किस्म की चीजें। ऐसा हुआ नहीं है। वो जेल में बैठा हुआ जीत रहा है, ये जेल से बाहर बैठ के हार रहे हैं। अब इस सब के बीच में खबर क्या है, जरा अंदाजा लगाइए। वो बिलावल जरदारी जो उस पूरे अमल का एक चीज मैं जरूर आपको कहना चाहता हूं। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी की बातें हो रही थी, मुस्लिम लीग नून उसमें पेश थी। वो जब ये सोच रही थी कि सुनिया होजन गलियां विच मिर्जा यार फिरे, तो पीपल्स पार्टी ने कहा कि नहीं, ये काम ना करें। इसलिए नहीं कि पीपल्स पार्टी को कोई इमरान खान से, तहरीक इंसाफ से बहुत प्यार था। उनका ख्याल यह था कि इसलिए कि ये काम शुरू हो गया, पार्टीज के ऊपर पाबंदी लगने वाला, तो इमरान खान जैसी मकबूल शख्सियत की पार्टी के ऊपर लगी, फिर तो कोई नहीं बचेगा। सो इसलिए जरूरी है इसको यहां पे रोका जाए। तो पीपल्स पार्टी वहां पे एक रुकावट बनी। इसमें इस चीज की तो दाद उनको देनी चाहिए, जो क्रेडिट है वो मैं आपके सामने रखूंगा। चले, बेशक उन्होंने अपने लिए सोचा, लेकिन इमरान खान के लिए उनकी इस हद तक तो थी। अब जरा अंदाजा कीजिए, अब बिलावल क्या कहते हैं। बिलावल कहते हैं, जनाब के ये बात मुझे पसंद नहीं है, लेकिन उसके बावजूद मैं कहता हूं कि अगर पाकिस्तान के लोग, पाकिस्तान की जो अवाम है, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को चुनते हैं, उनको मुंतखब करते हैं, तो फिर हमें भी ये कबूल करना पड़ेगा और कबूल करना चाहिए। यह है वो इमरान खान के हक में वो गवाही कि पाकिस्तान के लोग इस वक्त कहां खड़े हैं। और ये पूरे का पूरा सिस्टम, जिसमें सियासी जमातें हैं, जिसमें नजर ना आने वाली जमातें हैं, जिसमें जमातों का स्टेटस ना होने के बावजूद जमातों से बड़ी ताकत वाले लोग हैं, उन सब की ख्वाहिशात के बावजूद अगर आज इमरान खान के मुखालिफिन उसको जेल में डालने के बाद भी ये मान रहे हैं। देखिए, आप तो कहते थे ना कि अवाम में बल्ले का निशान नहीं होगा, इमरान खान का नामो निशान नहीं होगा। तो अगर आप इस बात के ऊपर आ गए हैं, अब इसकी दो सतूहात है। पहली सतह यह है कि इमरान खान वाकईतन मकबूल है और इसमें कोई शक वाली बात नहीं है, अनमैचेबल इस वक्त उनकी पॉपुलैरिटी पाकिस्तान के अंदर है। दूसरी वजह एक और भी है। दूसरी वजह, पीपल्स पार्टी अब कहीं और आंखें भी दिखा रही है, उनको बता रही है कि आप हमारे ऊपर जो हाथ डाल रहे हैं, आप खुशी शौक से हाथ डालें, लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि हम इमरान खान के साथ कंटेनर पर चढ़ जाएं, हम इमरान खान के साथ खड़े हो जाएं। तो वो दूसरी नजर में तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर आपने हमारे साथ ये किया तो हम इमरान खान को सियासी स्पेस दे सकते हैं। हालांकि उनके बस की बात नहीं है। वो इमरान खान का नाम लेके कहीं और खौफ जो तारी है, उस खौफ को बढ़ा के अपने लिए जगह पैदा करना चाहते हैं। एक उसकी वजह ये भी मैं आपको बता दूं, तो ये भी आपके ज़हन में होना चाहिए। अब वो कहते हैं, जी पाकिस्तान के अवाम के ऊपर तजर्बे करना बंद करें, अवाम को खुद फैसले करने दें। नहीं बिलावल साहब, इन तजर्बा करने वालों में आप शामिल थे। ये तजर्बा ना होता तो पिछले 16 महीने, आप जो आज बड़े फख्र से बता रहे थे ना कि आप पाकिस्तान के कम उम्र तरीन वजीर खारजा थे, वो उन तजर्बों की बुनियाद के ऊपर ही था। अदरवाइज आपको पता है कि किस तरीके से हुआ। अब आते हैं इस बात के ऊपर, सदर पाकिस्तान के ऊपर के फौरी दस्तखत करो। अटक जेल वालों को पता है कि सदर के पास चंद घंटे बाकी हैं। अब चंद घंटे हैं, 12 बजे उनके ओहदे की मुद्दत मुकम्मल हो जाएगी और उसके बाद तो जाहिर है वो एक तरह से निगरान के तौर के ऊपर ही वो फुल फ्लैज इख्तियारात को इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। अब सूरत हाल यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, उनकी कोर कमेटी का एक अहम तरीन इजलास हुआ
اور اٹک جیل سے جو گرین سگنل ہے اس کے مطابق صدر پاکستان سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ صدر پاکستان فوری طور کے اوپر دستخط کریں اور دستخط کر کے الیکشن کی تاریخ کا فوری طور پہ اعلان کریں. اب میں ان کی کور کمیٹی کے اجلاس کے بعد جو پاکستان تحریک انصاف کا اعلامیہ آیا ہے پڑھ کے سنا دیتا ہوں. صدر مملکت سے عام انتخابات کی تاریخ کے بلا تاخیر اعلان کا مطالبہ. صدر مملکت کی جانب سے انتخابات کی تاریخ کے فوری تعین کے لیے قرارداد متفقہ طور پہ منظور. صدر سے یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ اگر آپ نے اس حوالے سے الیکشن کی تاریخ کا اعلان نہ کیا تو اس کا مطلب بہت واضح ہے کہ آئین کا آرٹیکل جو 48 ہے آپ بنیادی طور پہ اس کی خلاف ورزی کے جو مرتکب ہیں وہ ہو رہے ہیں. اور یہ کہا گیا ہے, میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جو آرٹیکل ان کا کہ دستور کا آرٹیکل 48(5) قومی اسمبلی کی قبل از وقت تحلیل کی صورت میں صدر مملکت کو انتخابات کے انعقاد کے لیے 90 روز کی مدت کے اندر کسی تاریخ کے تعین کا پابند بناتا ہے. اس لیے صدر مملکت جو ہے وہ انتخابات کی تاریخ کا اعلان کریں. صدر مملکت نے انتخابات کی تاریخ کا اعلان نہ کیا تو آئین کی بے حرمتی, عوام کے بنیادی آئینی دستور و جمہوری حقوق کی پامالی کے ذمہ دار ہوں گے. یعنی پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی اپنے ووٹوں سے بننے والے صدر کو بھی کہہ رہی ہے کہ آپ ذمہ دار ہوں گے اگر یہ نہ ہوا تو. صدر اب بڑی ایک مشکل سچویشن میں آ گئے ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ اس حوالے سے کیا بنتا ہے. اور پیپلز پارٹی بھی جب آج بلاول نے بھی کہا ہے کہ 90 روز میں الیکشن کروائے جائیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم عوامی رابطہ مہم شروع کرنے والے ہیں, اور وہ کہتے ہیں جی ہم الیکشن سے بھاگنے والے نہیں ہیں, الیکشن میں تاخیر کرنے والے وہ ہیں جو الیکشن سے بھاگ رہے ہیں. ساتھ وہ کہہ رہے تھے جو آج جیل کاٹ رہے ہیں ان کے لیے پیغام ہے کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے. دوسری جانب مسلم لیگ نون کہہ رہی ہے کہ وہ عوامی رابطہ مہم شروع کرنے جا رہی ہے, اور آج بھی رانا ثناءاللہ نے ٹویٹ کیا کہ کوئی گھبراہٹ نہیں ہے, فروری میں عام انتخابات ہوں گے, محترم قائد نواز شریف الیکشن مہم میں پارٹی کو لیڈ کریں گے. اگر آپ کو گھبراہٹ نہیں ہے تو پھر آپ کو یہ گھبراہٹ بتانے کی کیا ضرورت ہے. اور یہ پیپلز پارٹی بھی جیسے کہہ رہی ہے کہ ہم الیکشن میں جانے کے لیے تیار ہیں, تو بھائی آئیں نا, الیکشن میں آئیں, اور آپ کو کیا ضرورت ہے اس قسم کی باتیں اور سارا کچھ کرنے کی. اور اس کی میں وجہ بتا دیتا ہوں. آج بھی صورتحال یہ ہے کہ نگران حکومت نے بجلی کی قیمت کو ایک بار پھر بڑھا دیا ہے, اور جولائی کے لیے فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی ₹1.46 مہنگی کر دی ہے, اور یہ اضافہ جو ہے وہ ستمبر کے جو بجلی کے بل ہیں ان میں وصول کیا جائے گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اور میں مزید تیار ہو جائیں. لیکن کچھ اچھی باتیں ہیں. آج انٹر بینک کے ڈالر ₹2 سستا ہوا, ₹302.95 کے اوپر بند ہوا ہے. اوپن مارکیٹ کے ڈالر ₹3 کم ہوا ہے, ₹305 کے اوپر بند ہوا ہے. اور اوپن اور جو انٹر بینک ہے اس کے اندر کوئی 0.7 کا فرق رہ گیا. یہ ایک اچھی خبر ہے. اگلی خبر آپ کو دینا چاہتا ہوں, چونکہ پاکستان تحریک انصاف بھی اپنے صدر سے کہہ رہی ہے کہ آپ الیکشن کی تاریخ کا اعلان کریں, پیپلز پارٹی بھی کہہ رہی ہے 90 روز میں الیکشن کا اعلان کریں. تو اب جو صدر پاکستان ہے انہوں نے باقاعدہ طور پہ ان کے اوپر ذمہ داری ہے. آپ جانتے ہیں کہ چند روز پہلے جو امریکہ کے پاکستان میں سفیر ہیں انہوں نے کچھ ملاقاتیں چیف الیکشن کمشنر سے کی, بہت ساری ایسی ملاقاتیں ہوئی. پھر مختلف ممالک کے جو سفیر ہیں انہوں نے بھی اس قسم کی ملاقاتیں کی ہیں. تو آپ کو خبر یہ دینا چاہتا ہوں کہ اب لگتا یہ ہے کہ امریکہ کے بعد سعودی عرب بھی متحرک ہو گیا ہے, اور جو سعودی عرب کے سفیر ہے پاکستان کے اندر نواف بن سعید المالکی جو ہیں, انہوں نے آج اب سے تھوڑی دیر پہلے ایوان صدر میں صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی سے ملاقات کی ہے. پھر وہ جو دورانی صاحب کے متعلق میں نے آپ کو بتایا تھا جو جنرل مشرف کے دور میں وزیر اطلاعات تھے, ان کی بھی صدر سے ملاقات ہوئی ہے. تو یہ کچھ وہ کارڈز ہیں جو ہمیں بنتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کا کوئی آؤٹ کم, کوئی پازیٹیو ریزلٹ آتا ہے یا یہ محض اس قسم کی نشستوں تک ہی بات محدود رہتی ہے. لیکن چلیے جب چند چڑھے گا تو سب دیکھ لیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.